अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, आज वज़ीर आज़म लंदन से न्यूयॉर्क के लिए रवाना हुए हैं, जहां वो UN जनरल असम्बली के इजलास में शिरकत करेंगे और इसी के साथ साथ अमरीकी सदर समेत जो आलमी रहनुमा हैं उनसे मुलाकातें करेंगे। अमरीकी सदर का एक अहम बयान भी सामने आया है जो बगराम एयर बेस के हवाले से है, और उन्होंने ये वाज़ेह तौर पर कहा है कि जिन्होंने ये बेस बनाया था उनको अगर वापस ना मिला, यानी अमेरिका को अगर ये बेस वापस ना मिला तो फिर बहुत बुरा होगा, और इसमें कोई शक नहीं कि ये एक अहम उनका बयान है। इसी के साथ साथ जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक दिफाई मुआहदा हुआ था, उस मुआहदे के हवाले से अब ख़बरें ये आ रही हैं कि हुकूमत ने पार्लियामेंट को एतमाद में लेने का फ़ैसला किया है, और जो इजलास बुलाया गया है उसमें पार्लिमान को इस हवाले से एतमाद में लिया जाएगा। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो एक अहम जो दूसरा फ़ैसला हमारे सामने आ रहा है वो ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने हमने देखा कि 5 जजेस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के थे उन्होंने दरख्वास्तें दायर की थी, उन दरख्वास्तों को एतराज़ लगाकर वापस कर दिया गया। और इसी के साथ साथ एक दरख्वास्त मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने भी फुल कोर्ट के हवाले से जो 26वीं आइनी तरमीम के उस कॉन्टेक्स्ट में थी वो दरख्वास्त भी एतराज़ात लगाकर वापस कर दी गई है। इसी के साथ साथ आज जो जाली डिग्री केस में जमशेद दस्ती को 7 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है, और साथ ही साथ जो खान साहब के साथ अलीमा साहिबा की मुलाकात हुई है, उस मुलाकात के बाद अलीमा साहिबा ने मीडिया से गुफ्तगू भी की है और ये वाज़ेह तौर पर कहा है कि जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं, बैरिस्टर गौहर साहब हैं और बैरिस्टर सैफ साहब हैं, उनको खान साहब ने किसी से मुज़ाकरात, अगर हम सीधी बात करें तो जो पहले इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कहा जाता था कि शायद वो राब्ते में हैं, तो खान साहब ने कहा है कि अगर किसी ने भी बात करनी है तो वो बराह रास्त मुझसे ही बात करें। मुख्तलिफ इशूज़ हैं, जजेस की जो दरख्वास्तें थीं और जो आलमी सतह पर एक पाकिस्तान का नेरेटिव और जो पाकिस्तान के नेरेटिव को सपोर्ट मिल रही है, और जो वज़ीर आज़म और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान एक अहम मुलाकात होने जा रही है, इन तमाम इशूज़ पर हम गुफ्तगू करते हैं। वज़ीर ममलकत बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सबसे पहले तो सर ये बताइएगा कि एक अहम मुलाकात होने जा रही है, प्राइम मिनिस्टर साहब रवाना हो चुके हैं न्यूयॉर्क के लिए, ये जो ट्रंप साहब के साथ एक मुलाकात होने जा रही है, आपके मुताबिक क्या एजेंडा होगा? पाकिस्तान कौन से नुकात जो हैं वो सामने रखने जा रहे हैं? कितना अहम आप समझते हैं कि ये मुलाकात होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुरमानी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, बिल्कुल वज़ीर आज़म जो हैं वो UNGA का जो सेशन है 80th सेशन, उसके लिए रवा दवा हैं और बिल्कुल वो रवाना हो चुके हैं लंदन से, और वो इंशाल्लाह पहुँचेंगे आज। और 26 तारीख को गालिबन जो है पाकिस्तान की स्टेटमेंट है, लेकिन उससे पहले कुछ मुलाकातें भी हैं, कुछ साइड लाइन्स पे मुलाकातें होंगी वर्ल्ड लीडर्स के साथ, और उसके साथ साथ जो एक्सपेक्टेडली अभी तक बात सामने आ रही है, और उसमें प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ भी कुछ मुस्लिम ममालिक के लीडर्स के साथ हो सकता है ये एक इज्तिमाई मुलाकात हो, शायद इनफरादी ना हो सके। आई डोंट नो, बिकॉज ऑब्वियसली एक बड़ा पैक स्केड्यूल होता है UNGA का, और बायलैटरल मुलाकातों के अलावा मल्टीलैटरल जो मुलाकातें हैं या वेरियस ग्रुप्स के साथ या कोहोर्ट्स के साथ मुलाकातें होती हैं, या डिफरेंट रीजनल मुलाकातें होती हैं, उस हवाले से तो ये इंशाल्लाह खुशाइन मुलाकात होगी। और मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इसके अंदर ना सिर्फ गज़ा का बल्कि उसके साथ साथ कश्मीरियों का जो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर है उस हवाले से जो UN की रेजोल्यूशंस के मुताबिक इसको हल होना चाहिए और उनका ये हक है, और बिल्कुल उसी हवाले से ये तमाम तर पहलू हैं जो अंडर डिस्कशन होंगे। और इसके साथ साथ जो अभी हालिया तमाम तर मामलात हैं तो उसके ऊपर रीजनल सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी के हवाले से जो है वो बातचीत होगी, और ये तमाम तर टॉपिक्स जो हैं वो अंडर डिस्कशन होंगे, और ये टॉपिक्स जो हैं डिस्कस वहाँ पे किए जाएंगे। तो इसमें बैरिस्टर साहब आप समझते हैं कि जो हाल ही में अगर हम बात करें जिसमें इंटरवीन किया ट्रंप साहब ने, वो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट था, क्या वो मामला भी आप समझते हैं कि ज़ेर बहस आ सकता है या बात हो सकती है उस पर भी? जी बिल्कुल, वो मामला ज़रूर ज़ेर बहस और ज़ेर गौर होगा, और मैं बल्कि उम्मीद किया मैं आपको ये बता सकता हूँ कि इस मुलाकात के बाद बिल्कुल या इस मुलाकात के दौरानिए में जो एक्सपेक्टेड है वज़ीर आज़म की, तो उसमें प्रेसिडेंट ट्रंप ख़ुद भी इस चीज़ का जिक्र करेंगे कि उन्होंने मीडिएट करवाया और ये तमाम तर मामला जो है वो एक मीडिएशन की तरफ वो लेके गए और सीज़ फायर की तरफ लेके गए अलॉन्ग विद अदर एलाइज। ऑफ कोर्स दीगर ममालिक भी शामिल थे, लेकिन
जो मेन एक सेंट्रल रोल था वो बिल्कुल प्रेसिडेंट ट्रंप ने प्ले किया। तो इस हवाले से बिल्कुल मैं ये आपको बता सकता हूँ कि ये मामला भी ज़ेर बहस आएगा और ज़ेर गौर होगा और इन द डिस्कशंस होगा, और उसमें फिर जो है भारत को, आई मीन टू बी ऑनेस्ट विद यू, मैं समझता हूँ कि इसमें आई हैव लॉस्ट काउंट कि कितनी दफ़ा जो है प्रेसिडेंट ट्रंप ने जिक्र किया है, और मैं समझता हूँ अभी भी वो जिक्र करेंगे। गो के भारत जो है वो उसको एक डिनाई कर रहा है और डिनाइबिलिटी जो है वो क्लेम कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। सीज़ फायर तो हुआ, और सीज़ फायर की जो मीडिएशन थी वो यूएस की तरफ से ही हुई, और भारत को जो है मुंह की खानी पड़ी इस तमाम तर मामले के ऊपर। ठीक है, लेकिन इसी के साथ साथ बैरिस्टर साहब, एक मामला जो अफ़गानिस्तान के हवाले से, और जो जैसे हमने जिक्र भी किया कि सदर ट्रंप साहब का एक बयान है बगराम एयरबेस के हवाले से, तो ये अफ़गानिस्तान में जो भी सूरत हाल हो, आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि उसका पाकिस्तान पर असर पड़ता है, खित्ते में जो सूरत हाल है ओवरऑल। तो आप समझते हैं कि ये जो बगराम एयरबेस के हवाले से अब मुख्तलिफ जो डेवलपमेंट सामने आ रही हैं या जो बयानात आ रहे हैं, इसको आप किस तरह देख रहे हैं? देखिए, मैं एक ज़ाती मेरा व्यू है, मैं समझता हूँ कि इसके हिस्टोरिकल कॉन्टोर्स को भी टच करना चाहिए, और इसका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव जो है आपको देखना चाहिए कि ये असल में बगराम एयरबेस उस वक़्त जो यूएसएसआर थी उन्होंने बनाई, और ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी इस्तेमाल हुई। इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये तारीख़ ही आपको वाज़े तौर पे बताती है कि उसका उस वक़्त जो इस्तेमाल था, फिर क्या हुआ। फिर वॉर ऑन टेरर जब 2001 में हुआ, फिर उसके साथ जो है यूएस ने इसको डेवलप किया, और वहाँ पे बड़ा इतना स्ट्रेटिजिकली जो है तमाम तर मामलात किए। और फिर वॉर अगेंस्ट टेरर में तो आज भी हम जो है पेश हैं। वॉर अगेंस्ट टेरर में गो के यूएस का विड्रॉल हुआ, लेकिन उसका सारा खुमियाजा किसको भुगतना पड़ रहा है? उसका सारा खुमियाजा जो है आज आईएसकेपी, टीटीए, टीटीपी, आप ये तमाम तर जितने भी फैक्शंस हैं वो अगर देखें तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जो लहर आई है, जो तेज़ी आई है, मतलब मैनी फोल्ड जो एक इंक्रीज़ आया है, हमारे अपने शहरियों को, हमारे अफवाज पाकिस्तान के जो नौजवान हैं वो जानों के नजराने पेश कर रहे हैं। तो हम तो वॉर ऑन टेरर के ख़िलाफ़ अभी भी जो है सीसा पिलाई दीवार की तरह जो है पूरी दुनिया के सामने शील्ड की तरह खड़े हैं। हम अभी भी आज भी उसका मुकाबला कर रहे हैं। सो दिस इज़ नॉट समथिंग कि इसको उस नज़र से भी देखना चाहिए कि हमारे लिए स्ट्रेटिजिकली क्या इंपॉर्टेंट है। हमारे लिए पीस, स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी के लिए फॉर नॉट ओनली आवर सिटीजन्स बट ऑल्सो फॉर द आर्म फोर्सेज एंड फॉर आवर बॉर्डर्स, हमारे लिए क्या चीज़ ज़रूरत है, तो हमें तो वो उस हवाले से देखनी होगी। और आई एम नो सिक्योरिटी एक्सपर्ट, लेकिन मैं आपको ये ज़रूर बता सकता हूँ कि हमें इसमें अपना जो हमारा इंटरेस्ट है, हमें वो उस हवाले से देखना है, क्योंकि हमने हमेशा पीस की बात की है, हमने हमेशा रीजन स्टेबिलिटी की बात की है, हमने हमेशा एक लास्टिंग पीस की बात की है। तो फ्रॉम द वेस्टर्न एंड द ईस्टर्न बॉर्डर ये जो तमाम तर मामलात हैं दहशतगर्दी के हवाले से, और दोनों साइडों से ही माज़िद के साथ मुझे ये कहना पड़ता है कि भारत की नंगी जो जारियत है, दहशतगर्दी के अंदर इन्वॉल्वमेंट जो है, जो बलूचिस्तान के प्रोविंस में और केपी के प्रोविंस में, तो उसके तो कई सबूत और शवाहिद मौजूद हैं। अब तो ये कोई ढकी छुपी बात तो रही नहीं, तो कम से कम इस चीज़ को जो है वो कर्ब होना चाहिए, और इसमें हमें जो स्ट्रिक्ट स्ट्रिंजेंट मेजर्स और कह लें कड़वा घूंट है वो भी हमें बिल्कुल पीना चाहिए, क्योंकि जब हम अपने मुल्क की हिफाजत के आगे किसी चीज़ को हायल नहीं होने देंगे, और हम अपने मुल्क की सालमियत के हवाले से हम किसी चीज़ को जो है वो स्पेयर नहीं करेंगे। ऑब्वियसली वी आर अ सॉवरेन कंट्री, वी आर अ रिस्पॉन्सिबल नेशन, और हम ये चाहते हैं कि दहशतगर्दी का नासूर जब पहले ज़रबे अज़ब और रद्दुल फसाद के ऑपरेशन से जिस तरह हमने इस नासूर से जान छुड़ाई, तो अब भी जो है हम ऐसे निप इन द बट करें। ठीक है, लेकिन बैरिस्टर अकील मलिक साहब, एक इशू सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, वहाँ पर जब दरखास्तें दायर दीगर की जानिब से की जाती हैं तो एक और बात होती है, लेकिन अब जो 5 जजेज़ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर की, वो इतराज़ात लगाकर वापस कर दी गई। एक तासुर या एक तनकीद सोशल मीडिया पर देख लें या वैसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में देख लें, तो एक बात तो ये की जा रही है कि जब इंसाफ देने वाले खुद सुप्रीम कोर्ट में इंसाफ लेने के लिए पहुंच जाएं तो ये एक सवालिया निशान भी उठता है। ये एक ओवरऑल इस तरह की बातें हो रही हैं। जो हाई कोर्ट के 5 जजेस की दरख्वास्त है, बतौर मिनिस्टर सर आप किस तरह इन दरख्वास्तों को देख रहे हैं, फिर उन पर जो इतराज़ात लगे हैं? देखिए, आई टेक एन एक्सेप्शन टू दिस। ये जो एक ऐसा तासुर दिया जा रहा है कि शायद जो इंसाफ देने वाले हैं उन्हें खुद इंसाफ नहीं मिल रहा। माज़रत के साथ वकालत के अंदर या कानून के अंदर एक ऐसी टर्म है, एक लैटिन मैक्सिम है, मैं वो बिल्कुल आपको के सामने ये रखूँगा, कोरम नॉन जुडिस, जिसे कहा जाता है कि ये वो फोरम ही नहीं है या वो जुरिस्डिक्शन ही नहीं है उस फोरम के पास
اور وہ ایک غلط فورم ہے. تو سپریم کورٹ میں 183 میں جا کے آپ نے 184(3) میں جا کے آپ نے جو ہے وہ رکھا, تو کون سے ایک پبلک انٹرسٹ کی بات تھی, کون سے ایسے بنیادی حقوق ہیں جو سلب کیے جا رہے ہیں. معذرت کے ساتھ یہ سارے آنریبل ججز ہیں, انتہائی قابل احترام ہیں, انتہائی لائق تحسین ہیں یہ ججز جو اپنا کام کرتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ جب وکیل بھی ہوتے ہیں تو بڑے اچھے وکلا ہوتے ہیں. پر مجھے افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ ایک غلط فورم کو چوز کر کے وہاں پہ ایک آؤٹ ان دی پبلک جو اپنی کہہ لیں فار دا لیک آف اینی بیٹر ورڈ, میں تو اس کی ڈرٹی لانڈری ہی کہوں گا, کہ اپنی عدالت کے اندر کے جو معاملات ہیں ان معاملات کو یہ نہیں کہ اپنے متعلقہ چیف جسٹس یا چیف جسٹس آف پاکستان کے گوش گزار کریں اور وہ تمام تر معاملات جو اپروپریٹ فورم ہے اس فورم کے تھرو لے کے جائیں, نہ کہ جو ہے وہ پٹیشنیں کریں اور جو ہے پٹیشنز کر کے یہ تمام تر معاملہ ایک میڈیا ٹرائل کے تھرو سامنے رکھا جائے. تو مجھے تو یقین جانے کا بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جوڈیشری کو چاہیے کہ بالکل ایسا تاثر قائم نہیں ہونا چاہیے, اور عوام میں بھی ایسا تاثر, کیونکہ دیکھیں ایک سائل ہے, اب سائل جو ہے وہ معزز جج صاحب کے پاس جاتا ہے اور کسی بھی کورٹ میں اس کا کیس لسٹ ہو جائے ہیئرنگ کے لیے, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ججز انصاف نہیں دے سکتے, ججز نہیں. لیکن سر پھر آپ کی نظر میں مناسب جو فورم ہے کون سا وہ فورم ہے آپ کی نظر میں؟ جی دیکھیں, اپنے آپ کے سامنے ہے جو جے سی پی ہے وہ ایک فورم ہے, سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے. اب یہ اپروپریٹ فورم تو انہوں نے دیکھنا ہے کہ وہ کس فورم پہ جا کے جو ہے تمام تر یہ معاملہ رکھنا چاہتے ہیں, تو بالکل وہ درخواست دیں وہاں پہ اور اپنی پٹیشن وہاں پہ فائل کریں جو متعلقہ فورم ہے, اور وہاں پہ جا کے یہ تمام تر جو گزارشات ہیں یا جو باتیں ہیں وہ وہاں پہ رکھنی چاہیے, نہ کہ آپ میڈیا کے تھرو جو ہے وہ یا ایک سائل کے تحت جا کے آپ جو ہے ایک اپنا ایڈمنسٹریٹو جو آرڈر ہے اس کو وہاں پہ وہ چیلنج کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کا چیف جسٹس, اگر آپ سمجھتے ہیں کوئی زیادتی بھی کر رہا ہے آپ کے ساتھ, تو اس کے اوپر بھی تو چیف جسٹس آف پاکستان ہے, کہ یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ, اور وہ بھی چیف جسٹس آف پاکستان کے ماتحت ہے, مطلب وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ضرور ہو سکتا ہے لیکن وہ بھی جواب دہ ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو. تو یہ تمام تر معاملہ وہاں پہ رکھنا چاہیے, اور اگر سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسی ناانصافی ہے یا کوئی غلط آرڈر کیا ہے تو پھر وہاں پہ وہ اپروپریٹ فورم پہ جا کے اس چیز کو اجاگر کرنا چاہیے, نہ کہ جو ہے تھرو پٹیشنز اور تھرو پبلک پٹیشنز جو ہیں وہ آپ عدالتوں میں یا سپریم کورٹ میں یا آئینی بینچ میں جو ہے ایسے معاملات کو لے کے. ناظرین, یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے. بیرسٹر عقیل ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور بریک کے بعد ہم یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. سر, ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بہت سے جو کیسز ہیں ان میں خود ریاست جو ہے, جو حکومت ہے, وہ بھی مدعی بنتی ہے. بہت سے کیسز جب واپس لیے جاتے ہیں تو حکومت اس پر اسٹینڈ بھی لیتی ہے. حال ہی میں ایمان مزاری صاحبہ نے جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف ایک درخواست دی ہے, اس میں آپ سینئر قانون دان کے طور پر یا بطور منسٹر, آپ سر کس طرح اس کیس کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کس سائڈ پہ کھڑے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, میں تو حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ دونوں اطراف سے ریسٹرینٹ شو ہونا چاہیے تھا. ایک جب وکیل ہوتا ہے وہ واقعی اس کو بھی اپنے کلائنٹ کے کیس میں ٹچی نہیں ہونا چاہیے, اور ہمیں تو وکالت کے جو بیسک ایتھکس ہیں اس میں یہی سکھایا جاتا ہے کہ آپ پرسنل پارٹی نہیں بنتے کسی بھی اپنے سائل یا کسی بھی کلائنٹ کے کیس میں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ججز کو بھی ایز آفیسر آف دا کورٹ جو وکلا ہوتے ہیں وہاں پہ, ان کے ساتھ بھی نرم رویہ رکھنا چاہیے, ایک اچھے احسن طریقے کے ساتھ اپنا اخلاق کو جو ہے وہ بہتر رکھنا چاہیے, کیونکہ ایک آفیسر آف دا کورٹ جو ہے یا آفیسر آف دا لاء جو ہے وہ آپ کے سامنے جب پیش ہو رہا ہوتا ہے بصیرت وکیل, تو ظاہری بات ہے کہ وکیل تو اپنے کلائنٹ کا کیس پیش کرے گا. کئی ایسے تلخ اور کئی ایسے سخت جملے ہیں اس کو اپنی وکالت کی آرٹ آف ایڈوکیسی جو ہے اس میں وہ بھی استعمال ہو سکتے ہیں. تو زیادہ ذمہ داری تو جج صاحبان پہ عائد ہوتی ہے کہ کوئی ایسی بات ہو بھی جائے تو اسے درگزر کر دینا چاہیے, اور اف اینی تھنگ کسی پہ کوئی پرسنل اٹیک نہیں کرنا چاہیے. تو میرا تو یہ ایک بڑا واضح موقف ہے, اور میرا ایک بڑا جو میں سمجھتا ہوں کہ پرنسپل سٹانس ہے اس چیز کے اوپر کہ دونوں اطراف سے ریسٹرینٹ شو ہونا چاہیے تھا, اور اخلاقیات کا جو دامن ہے اس کو ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. ٹھیک ہے, لیکن سر اب دو مختصر سوالات ہوں گے. ایک تو یہ بتائیے گا کہ توشہ خانہ کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ وہ کیس اب
حتمی مراحل میں جو ہے وہ داخل ہو چکا ہے. علیمہ صاحبہ کا بھی اس حوالے سے بیان آیا. بطور سینئر قانون دان اس پر توشہ خانہ کے حوالے سے آپ بہت بات بھی کر چکے ہیں, شواہد کے حوالے سے بھی. آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس کیس کا فیصلہ؟ تو ظاہر ہے عدالتوں نے دیکھنا ہے, لیکن جتنے شواہد و ثبوتوں کا ذکر آپ کرتے ہیں تو آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کیا فیصلہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں گواہان کی لسٹ میں, اور اگر آپ وہ دیکھیں تو اس میں ان کے اپنے ملٹری سیکرٹری جو بانی پی ٹی آئی کے اس وقت کے ملٹری سیکرٹری تھے, جو وہاں پہ ان کے ساتھ دورے پہ بھی موجود تھے, ان کی بھی گواہی موجود ہے. اسی طرح دیگر جو لوگ وہاں پہ موجود تھے یا جو اس ٹرانزیکشن کا یا اس تمام تر چیز کے عینی شواہد رہے ہیں, یا جن کو پتہ ہے کہ یہ واقعتاً تحفہ ملا تھا اور یہ توشہ خانہ میں جمع نہیں کروایا گیا, یا جمع کروایا گیا تو پھر اس کی جو اپریزل تھی یا جو اس کی قیمت تھی وہ اس سے کم بتائی گئی, یا اس کو پہلے بیچ کے پھر بعد میں پیسے جمع کرائے گئے, وٹ سو فورتھ, جو بھی اس کے فیکٹس اینڈ سرکمسٹانسز ہیں. مطلب توشہ خانہ 1 میں آپ نے دیکھا, اور توشہ خانہ 2 میں بھی اگر آپ دیکھیں تو یہی بات ہے. یہ اس سے ڈینائبلٹی تو نہیں ہے کہ ان کو تحفہ نہیں ملا. مین تو پریمس یہ ہے آپ کا کہ تحفہ لیا تو بالکل گیا, اور تحفہ یہ نہیں تھا کہ ان کی ذاتی حیثیت میں ان کو تحفہ دیا گیا. ہم بھی اگر جب باہر جاتے ہیں ہمیں بھی کوئی تحفے تحائف ملتے ہیں یا کوئی سیریمونیل گفٹس بھی ملتے ہیں, تو وہ آ کے ہمیں توشہ خانہ میں ہی جمع کرانا ہوتا ہے. اور میں ابھی ریسنٹلی ایک ٹرپ پہ تھا اور وہاں پہ بڑا ایک سیریمونیل گفٹ ملا جو آ کے میں نے توشہ خانہ میں جمع کروایا, اور وہ بھی ایک بائی لیٹرل میٹنگ کے دوران مجھے ملا. تو اس کی قیمت کی بات نہیں کہ اس کی اپریزل کیا ہے, بٹ جو قانون ہے وہ تو واضح ہے, جو پالیسی ہے وہ تو واضح ہے کہ یہ وہ مجھے ذاتی حیثیت میں تحفہ نہیں ملا, مجھے میرے منصب کی حیثیت میں وہ تحفہ ملا اور میرے ملک کی نمائندگی کرنے پہ مجھے ملا. تو ظاہری بات ہے وہ تحفہ میرا نہیں, وہ میرے ملک کا تحفہ ہے, اور آ کے مجھے وہ قومی خزانے میں جمع کرانا چاہیے اور توشہ خانہ میں جمع کرانا چاہیے, جو ملک کا آئین اور قانون کہتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن سر ایک آخری سوال ہوگا یہ کہ آج علیمہ صاحبہ نے جو میڈیا رپورٹ کر رہا ہے اس کے مطابق کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ علی امین گنڈاپور صاحب ہوں, بیرسٹر سیف صاحب ہوں یا بیرسٹر گوہر صاحب, وہ کسی سے بات نہ کریں, مذاکرات نہ کریں. اسٹیبلشمنٹ کی طرف انہوں نے اشارہ کیا اور صاف کہا ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ نے بات کرنی ہے تو وہ مجھ سے بات کریں. آپ آنے والے دنوں میں مذاکرات کے حوالے سے کوئی پیش رفت دیکھ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ان سے بات کرے, یا جن کا ذکر آپ کر رہے تھے جس کمیٹی کا, یا وہ کمیٹیاں فعال ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں خان صاحب نے اپنے پاؤں پہ خود ہی کلہاڑی ماری ہے, اور مجھے یقین جانے کہ کچھ ٹائم تک تو بالکل ایسا نظر آ رہا تھا کہ شاید کوئی مثبت یا بہتری کی طرف معاملات جائیں اور کوئی معاملہ مثبت پیش رفت اختیار کرے. لیکن اب انہوں نے جو تمام تر ٹویٹس کیں اور پھر اس کے بعد جس طرح کیا ملک کے خلاف اور ملکی اداروں کے خلاف زہر اگلا, اور جس طرح کی لفاظی کی اور جس طرح کی زبان استعمال کی, معذرت کے ساتھ مجھے تو یہ معاملہ اب اس سمت میں جاتے ہوئے نظر نہیں آتا. اور اس کی وجہ ہے کہ آج وہ خود روک رہے ہیں, اس سے پہلے وہ خود خواہش مند تھے. وہ علی امین گنڈاپور کو بھی, بیرسٹر گوہر کو بھی, بیرسٹر علی ظفر اور دیگر جتنے بھی ان کی پارٹی کے لوگ ہیں, وہ خواہش تو یہی اظہار کرتے رہے اور وہ خود ان کو کہتے رہے اور خود بولتے رہے کہ آپ جا کے اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں, ان سیاستدانوں سے بات نہ کریں. پھر انہوں نے ایک یو ٹرن لیا اور پھر انہوں نے کہا کہ جائیں جس مرضی سے بات کر لیں, جو بھی آپ سے بات کرنا چاہتا ہے. پھر اس پہ خود ہی انہوں نے ایک یو ٹرن اور لیا, اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب ان سے بات چیت نہ کریں, دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف چلے گئے. تو اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کی خواہش تو وہ روز اول سے رکھے ہوئے ہیں. اب یہ کہہ دینا کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت اپنے لوگوں کو منع کر دیا, لیکن اس خواہش کا اظہار اب لوگوں کو بھی آنکھیں کھول کے دیکھنا چاہیے کہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو تو وہ منع کر رہے ہیں اس 11th آور پہ, لیکن وہ خود خواہش رکھتے ہیں کہ ان میں سے کوئی بھی ہو وہ میرے سے آ کے خود بات کرے. اب ظاہری بات ہے اسٹیبلشمنٹ نے تو کہہ دیا کہ وہ ان سے بات نہیں کریں گے. ان کا کوئی سیاست دانوں سے بات کرنا یا سیاسی معاملات میں انٹرفیئر کرنا نہ ان کا مینڈیٹ ہے, نہ ان کا کوئی کانسٹیٹیوشنل جو ہے پرنسپل یا آرٹیکل اس کی اجازت دیتا ہے. نہیں, لیکن بیرسٹر صاحب معذرت سر آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, لیکن جن ٹویٹس کا آپ نے ذکر کیا, اگر وہ ٹویٹس نہ ہوتے تو کیا خان صاحب رہا ہوتے یا باہر جاتے؟ آپ کیا دیکھ رہے تھے؟ دیکھیں اگر ایسی ٹویٹس نہ ہوتی تو میں سمجھتا کہ حالات اور معاملات واقعتاً بہت بہتر ہوتے ان کی پارٹی کے لیے, پرووائڈڈ کہ وہ سیاستدانوں کے ساتھ تھوڑا بات چیت میں آگے اس معاملے کو بڑھاتے. نہیں, لیکن سر آپ کی شرط بھی تو ہے نا کہ وہ معافی مانگے پہلے. نہیں, یہ ہماری کوئی شرط نہیں ہے. میں تو یہ کہہ سکتا ہوں کہ جنرلی اسپیکنگ ایک بڑی واضح طور پہ بات کروں, میں نے یہ ضرور کہا کہ اس سے تو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا کہ 9 مئی میں ان کی پارٹی سے منسلک اور ان سے پارٹی سے تعلق رکھنے والے لوگ شامل تھے. ان کی اپنی ایمیچر ویڈیوز ہیں, آڈیوز ہیں, وائس میسیجز ہیں, تمام تر یہ چیزیں ایسی موجود ہیں جو ثبوتوں کے ساتھ
ایک آؤٹ بلیک اینڈ وائٹ جو ایویڈنس ہے وہ موجود ہے. ہاں اس پورے کیے پہ جو ہے جو تمام تر آرکسٹریشن ہوئی, پلاننگ ہوئی, پریسیجن کے ساتھ کیئرفلی کیوریٹ کیا گیا, اس پہ قوم سے معافی مانگے. نہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے معافی مانگے, نہ یہ کہا جا رہا ہے سیاستدانوں سے معافی مانگے, نہ یہ کہا جا رہا ہے کہ سیاسی جماعتوں سے معافی مانگیں. معافی بالکل ضرور مانگیں تو قوم سے مانگیں, اپنے کیے پہ مانگیں, اپنے کیے پہ ندامت کا اظہار کریں, اپنے کیے پہ جو شرمندگی ہے اور ریمورس جو ہے وہ شو کریں. یہ تو ایک بڑی ویلڈ ڈیمانڈ ہے اور پوری قوم کی ڈیمانڈ ہے. میں نہیں سمجھتا کہ کسی فرد واحد کی یہ ڈیمانڈ ہے. چل ٹھیک ہے بیرسٹر عقیل ملک صاحب بہت شکریہ نکالنے کا. ناظرین, وزیر مملکت بیرسٹر عقیل ملک صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, جو پرائم منسٹر صاحب کا دورہ ہے اور جو خان صاحب کا ایک بیان علیمہ صاحبہ کے مطابق سامنے آیا ہے اس پر بھی ہم نے گفتگو کی. اب یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا موقف جاننے کی کوشش کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین. بیرسٹر عقیل ملک صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب جو پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے وہ احتجاجی تحریک کے حوالے سے ہو یا مذاکرات کے حوالے سے ہم بات کریں گے. ملک شفقت عباس اعوان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ملک صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کا. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ آج جو ایک میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کچھ خبریں ہیں جس میں علیمہ صاحبہ نے یہ کہا ہے کہ خان صاحب نے گنڈاپور صاحب کو بیرسٹر سیف اور بیرسٹر جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں بیرسٹر گوہر صاحب ان کو منع کر دیا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات نہ کریں. اگر اسٹیبلشمنٹ نے بات کرنی ہے تو وہ براہ راست مجھ سے بات کریں. تو کیا جو باہر لیڈرشپ ہے وہ پہلے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی نہ کسی مرحلے پر مذاکرات کے حوالے سے یا رابطوں میں آپ سمجھتے ہیں کہ وہ تھے, یا کیا پہلے بات چیت سامنے آ رہی تھی جو اب خان صاحب نے ان کو منع کیا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ آپ نے بلایا. دیکھیں جی, پاکستان تحریک انصاف کا بڑا کلیئر موقف ہے پہلے دن سے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہم بات کس چیز پہ کریں گے. ہماری بات صرف ان سے اس چیز پر ہے کہ رول آف لا ہونا چاہیے, سول سپرمیسی ہونی چاہیے, اور جس کا جو کام ہے وہ کرے. ہم نہ تو مانگ رہے ہیں کوئی معافی خان صاحب کے لیے اور نہ ہی ان سے کوئی گنجائش مانگ رہے ہیں کہ ہمیں معافی دیں. صرف اور صرف ہم رول آف لا چاہتے ہیں, ہم سول سپرمیسی چاہتے ہیں. اور اس حوالے سے ہی بات اگر کوئی کبھی چلے گی بھی تو اسی حوالے سے چلے گی, اگر ہوگی بھی تو اسی حوالے سے ہوگی. کیونکہ میڈیا میں کچھ خبریں چل رہی تھیں کہ جی بیرسٹر گور صاحب اور ہمارے جو سی ایم صاحب ہیں وہ ان سے رابطے میں ہیں یا وہ رابطہ ان سے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو خان صاحب نے اس چیز کو رول آؤٹ کر دیا ہے کہ کوئی ایسی بات ہی نہ نکلے. اگر کوئی وہ بات کرتے ہیں تو مجھ سے آ کے کریں, اور بات صرف اور صرف جو میں پہلے کہہ چکا ہوں, ریپیٹیشن اچھا نہیں لگتا, صرف اور صرف اسی باتوں پہ ہماری بات ہوگی. کوئی ہم معافی نہیں مانگیں گے, کسی اپنے لیے کوئی گنجائش نہیں مانگیں گے. نہیں, لیکن سول سپرمیسی کی جو بات آپ کہہ رہے ہیں سر, وہ تو پھر آپ کو سویلین سے بات کرنی پڑے گی نا. ہاں کریں گے انشاءاللہ تعالی جب سویلین خود مختار ہو جائیں گے. ہم یہی تو کہہ رہے ہیں کہ سویلین کے پاس اتنا اختیار ہوتا کاش کہ ہم یہ کہنے پر مجبور نہ ہوتے کہ ہم ان سے بات کر رہے ہیں جو با اختیار ہیں. اگر سول لوگ اتنے با اختیار ہوتے, اگر پارلیمنٹ اتنی با اختیار ہوتی تو پھر کیا بات تھی, پھر تو یہ آج سارے مسائل ہی نہ ہوتے. ہم سول سپرمیسی کی بات اس سے ان سے کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے کہ سول سپرمیسی آنے دیں اور اداروں کو آزاد کریں, جس کا جو رول ہے وہ ادا کریں. جس دن وہ سارا کچھ ہو گیا تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر سیاستدان بیٹھ کر آپس میں بات کیا کریں گے, لیکن اس سے پہلے اس مقام تک پہنچنا ضروری ہے. لیکن ملک صاحب ایک چیز جو آپ مذاکرات یا خاص طور پر جو خان صاحب کے ساتھ ملاقاتوں کے حوالے سے آپ کے تحفظات ہوتے ہیں, اب اس حوالے سے ایک سوال تو آپ ہی کے حوالے سے اٹھتا ہے نا کہ آپ ہی کی پارٹی کے اندر آپ کے سی ایم صاحب جو ہیں ان کی ملاقات نہیں ہو پاتی, بیرسٹر سیف صاحب ہیں جو ترجمان ہیں آپ کی حکومت کے, ان کی ملاقات ہو جاتی ہے. تو پھر آپ پارٹی کے اندر بھی کیا یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کی ملاقات نہیں ہوتی بلکہ ان کے ترجمان کی ہو جاتی ہے, تو یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ بالکل ریزرویشنز ہیں اور بیرسٹر سیف صاحب کے حوالے سے بھی ہیں کہ ان کی ملاقات کیوں ہو جاتی ہے. اور میں تو 2 دن پہلے بھی پروگرام میں نے کیا ہے تو وہاں پہ بیرسٹر سیف کے بارے میں پوچھا گیا تو میں نے کہا جی ان کی اپنی بات ہے اور میں تو بہت ساری باتوں سے ان سے ایگری نہیں کرتا, اور اسی طرح پارٹی میں بھی ان کے بارے میں سخت ریزرویشن ہے, اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے. تو پارٹی کیا سمجھتی ہے؟ پارٹی ڈاؤٹڈ ہے ان کے معاملے میں, ان کی شخصیت کے بارے میں کہ وہ کیوں اتنا زیادہ جب بھی آتے ہیں تو ان کی ملاقات ہو جاتی ہے, یا ان کے لیے کوئی روک ٹوک نہیں ہے. تو ملک صاحب پھر وہ ترجمان کے عہدے پہ ہیں, وہ اہم عہدے پہ رہے ہیں,
कौन उनको बैक कर रहा है, किन की उनको सपोर्ट हासिल है? अगर पार्टी के अंदर तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो फिर वो अभी तक क्यों ओहदे पे हैं आपके मुताबिक? नहीं, जब मामलात कभी क्लियर होंगे तो वो ऐसे तो नहीं है कि कोई किसी पे थोड़ा सा डाउट आए और उसको ओहदे से हटा दिया जाए। अगर कहीं कोई वाज़ह इशारा इस बात का मिल गया कि वो खुदा न खास्ता पार्टी के लिए नुकसानदेह साबित हो रहे हैं तो वो एक दिन भी ओहदे पे नहीं रहेंगे। अच्छा, लेकिन इसी के साथ साथ अब जो आपने स्टैंडिंग कमेटी से इस्तीफे दिए थे, जैसे आपने पार्लियामेंट का जिक्र किया, तो आप पार्लियामेंट से मुस्तफ़ी होने का भी कोई कार्ड आने वाले दिनों में इस्तेमाल हो सकता है, क्योंकि मौजूदा पार्लियामेंट के हवाले से भी आपके बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं? हमारे बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हम बिल्कुल समझते हैं कि पार्लियामेंट वो काम नहीं कर रही, पार्लियामेंट इतना मजबूत नहीं है जितना होना चाहिए। लेकिन अभी तक पार्लियामेंट से इस्तीफ़ों की कोई बात ना पार्टी के अंदर है और ना ही कोई ऐसी इंस्ट्रक्शन कहीं से हमें मिली है और ना कोई अभी इस पे बात हो रही है। और मैं नहीं समझता कि खान साहब जो है वो इस स्टेप की तरफ अभी जाएंगे। नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। आपसे पहले बैरिस्टर अकील मलिक साहब से गुफ्तगू हो रही थी, वो ये कह रहे थे कि हुकूमत या इस्टेब्लिशमेंट के साथ से तो आपको शायद माफ़ी ना मांगनी पड़े, लेकिन जो 9 मई के वाक़यात हुए और जो दीगर चीज़ें हुई उन पर आपको कौम से ज़रूर माफ़ी मांगनी पड़ेगी, और उसके बाद पहले भी जैसे कहा गया कि बाद में फिर मामलात आगे बढ़ सकते हैं। तो क्या माफ़ी मांगने के हवाले से पीटीआई का वही मौक़िफ़ है कि नहीं मांगी जाएगी, या आप समझते हैं कि किसी मरहले पर कोई बातचीत हो सकती है? उससे भी सख्त मौक़िफ़ है। ये बात सारे लोग बड़े ही कान खोल के सुन लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान साहब और हमारे से रिलेटेड कोई बंदा भी 9 मई पर ना तो माफ़ी मांगेगा और ना ही माफ़ी की ज़रूरत है हमें, क्योंकि हमने कोई जुर्म नहीं किया। नहीं तो हमारा मुतालबा माने, एक कमीशन बनाए उन जजेस का जो इंडिपेंडेंट जजेस हैं और उस दिन की सीसीटीवी फुटेज सामने लेके आए, हमें गुनहगार ठहराएं। वरना माफ़ी बिल्कुल ये ख्वाब ही रहेगा लोगों का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब इस पर कभी माफ़ी नहीं मांगेंगे। लेकिन सर, हुकूमत का तो ये मौक़िफ़ है कि सीसीटीवी फुटेज मौजूद है, मीडिया दिखा रहा है, उसमें सारे चेहरे जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। तो क्यों नहीं वो सीसीटीवी की फुटेज अदालतों में लेके आते? क्यों नहीं उसको बतौर सबूत पेश करते? वो इतनी बड़ी एविडेंस है इनके पास, आज तक किसी अदालत में बतौर सबूत इन्होंने पेश की है? आज लेके आए अदालतों में, आज बनाए उसका कमीशन और फिर हमें गुनहगार ठहराएं और हम माफ़ी मांगेंगे। लेकिन इनको मसला ये है कि अगर ये सारी चीज़ें हो जाएं, कोई आज़ाद कमीशन बन जाए, वो फुटेज आ जाए, तो फिर ये ना हो किसी और को माफ़ी मांगना पड़ जाए। इसलिए ये सारा कुछ सामने नहीं आता। ठीक है, लेकिन अब एक आखिरी सवाल होगा मलिक साहब, ये बताइएगा कि जो एहतजाज के हवाले से हम एक तहरीक का सुन रहे थे, पहले भी कहा गया फाइनल कॉल का, बाद में अब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो जलसों की और इस तरह की तैयारियों की खबरें सामने आ रही हैं, आने वाले दिनों में आप क्या हिकमत अमली देख रहे हैं पीटीआई की, जिससे आप समझते हैं कि वो बड़ी मुअस्सर साबित होगी? क्या होने जा रहा है? देखिए, 24 नवंबर की जो कॉल थी और जिस तरह लोग निकले और इस्लामाबाद पहुंचे, तो फिर हम कोई मिलिटेंट नहीं है, हम कोई जत्था तो नहीं है कोई मिलिटेंट का। हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं और हमने बिहेव करना है लाइक ए पॉलिटिकल वर्कर। तो अब हम बंदूक उठाने से तो रहे, हम स्टेट के खिलाफ खुदा न खास्ता लड़ने नहीं आए, हम पुरअमन एहतजाज करने आए थे। अगर वो ये बर्दाश्त कर लेते एक दिन तो वो आखिरी काल ही साबित होती। और इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में जिस तरह ये मूव चल रही है, बहुत दिनों में वो फाइनल कॉल आएगी जो कॉल इस हुकूमत का तख्ता उल्ट के रख देगी। नहीं, लेकिन आप तो कह रहे हैं ना कि जो अब एहतजाजी तहरीक चलेगी भी तो उसमें आप डी चौक की तरफ नहीं आएंगे, इस्लामाबाद की तरफ नहीं आना, खैबर पख्तूनख्वा और जो बाकी इलाके हैं। मैंने कोई ऐसी बात नहीं की, अलबत्ता इस पे डिबेट ये हुई है, अभी इस पे कोई फाइनल डिसीजन नहीं है कि हमने डी चौक नहीं आना। मतलब डी चौक आने का ऑप्शन मौजूद है, उस पर बातचीत हो रही है। मैं कह रहा हूँ जी, पूरे पाकिस्तान में हम बतौर सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान हमें हक देता है कि हम कहीं पे भी पुरअमन एहतजाज कर सकते हैं। ठीक है, तो लेकिन सर ये जो स्पीकर कौमी असम्बली ने एक कमेटी तश्कील दी थी, हमने देखा है कि कई मराइल पर स्पीकर साहब का पीटीआई के साथ राब्ता भी होता है, बातचीत भी होती है, उनके चैम्बर भी आप जाते हैं, ऑब्वियसली वो कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं। तो क्या कोई बातचीत उनके साथ हुई है, कोई कमेटी फाल होने के हवाले से या दीगर इशूज़ पर? स्पीकर कौमी असम्बली साहब अभी तक ये नहीं कर सके कि वो 9 मई की उसकी एफआईआर दर्ज करवा लेते जो उनकी पार्लियामेंट के अंदर से लोगों को उठाकर ले जाया गया। तो वो फिर किसी और की मैं क्या उनसे उम्मीद रख सकता हूँ?
چلیں ٹھیک ہے ملک صاحب، بہت شکریہ آپ کا وقت نکالا۔ ناظرین، ملک شفقت عباس اعوان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، جو پاکستان تحریک انصاف کا موقف تھا، خاص طور پر احتجاجی تحریک کے حوالے سے اور مذاکرات کے حوالے سے، وہ گفتگو آپ نے ان کی سنی۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔